बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में खुश व खुर्रम रखे। कड़वे गुलाब सिलसिले का बिलाग शुरू करते हैं। आज का उन्वान है, अगर मैं और आप तहैया कर लें। ये मज़मून मोहम्मद सलीम भट्ट के कड़वे गुलाब सिलसिले के हफ्तावारी कॉलम से लिया गया है। चीनियों ने अफीम छोड़ी, कमर कसी, पुरज़म हुए और सारी दुनिया पर छा गए। उन्हें फ़तह करने वाला जापान कहीं पीछे रह गया। शायद यही याजूज माजूज हैं। कोरिया ने तोक उतारा तो तरक्की की इंतहाई मंजिलों को छू लिया। सियोल शहर में डाउन टाउन दरिया के पार है। 1986 में मुझे वहाँ जाने का इत्तेफाक हुआ तो मैंने देखा वहाँ 20 टनल्स और 20 सड़कें थीं। आज का मालूम नहीं, यकीनन आप तो इससे भी आगे पहुँच गए होंगे। मैंने कोरिया में कोई दरख्त टेढ़ा नहीं देखा, क्योंकि वो लोग इंसानों की तरबियत पर तो तवज्जो तो देते ही हैं, साथ ही दरख्तों के गले में भी लोहे के पड़े डालकर उनको सीधा जाने को कहते हैं। हिटलर ने क्या खूब कहा था, बुज़दिल आदमी के हाथ में 10 पिस्तौल भी पकड़ा दो, लेकिन जब इस पर हमला होगा तो वो एक गोली भी नहीं चला सकेगा। जबकि एक बहादुर आदमी बेदस्त पा भी मैदान में फ़तह करेगा। ये अलग बात है कि सारी दुनिया ने मिलकर जर्मनी का तिया पांचा कर दिया। यही हिटलर है जो बरतानवियों को दुकानदारों की कौम कहता था, जिन्होंने अपने अज़्म व हौसले और तदब्बर से काम लेकर दुनिया को नकेल डाल दी, यहाँ तक कि उनके इक़्तिदार का सूरज कभी ग़ुरूब ही नहीं होता था। जर्मनी जंग अज़ीम में तबाह बर्बाद हो गया, लेकिन क्या कौम थी ये। ना सिर्फ दोबारा खड़ी हो गई बल्कि दुनिया की मईशत पर छा गई। वहाँ ऐसे और साइंसदान थे जिन्होंने सैकड़ों ईजादात की। अमेरिका जंग अज़ीम के बाद माशी मुश्किलात का शिकार हुआ और बेरोज़गारी इंतहा को पहुँची, तो उस वक़्त के सदर ने कहा कि सारे मुल्क में सड़कों का जाल बिछा दो। इससे लाखों लोगों को रोज़गार मिल गया। अतातुर्क महाज जंग से वापस आ रहा था तो उसने प्यास की शिद्दत से रास्ते में आने वाले एक घर का दरवाज़ा खटखटाया। एक औरत ने दरवाज़ा खोला और अतातुर्क ने उससे पानी मांगा। जैसे ही वो औरत पानी लेने के लिए अंदर गई तो अंदरूनी दरवाज़ा खुला रह गया। अतातुर्क ने अंदर देखा तो कि 6 नौजवान चादर लिए लेटे थे। अतातुर्क ने इस औरत से कहा, ये कौन है? इस पर औरत ने जवाब दिया कि तुम पानी पियो, फिर जवाब देती हूँ। अतातुर्क ने उस औरत से कहा कि तुम पानी पीने के लिए कह रही हो, जबकि वहाँ मुल्की दफा की जंग जारी है और ये 6 नौजवान घर पर लेटे हैं। इस पर औरत ने जवाब दिया कि ये 6 नौजवान मेरे बेटे हैं जो जंग में शहीद हो गए हैं। अब मुझे 7वें बेटे का इंतज़ार है। अगर उसकी शहादत भी हो गई तो 7 की तदफीन इकट्ठे करूँगी। अतातुर्क ने पानी का गिलास लेते हुए कहा कि जिस कौम की माएँ आप जैसी हों, उस कौम को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। मैंने जापानियों को फ़्रांस के स्टोरों पर देखा है कि वो अपने अजीज़ व अकारिब के लिए तोहफ़े ख़रीदने के लिए स्टोरों पर जापानी चीज़ों को ढूंढते हैं। इस तरह
جب یونان نے قبرص پر حملہ کیا تو اس وقت کے ترکی کے وزیر اعظم بلند ایجوت نے تمام ایئر فورس کے لوگوں کو اکٹھا کیا۔ اس نے زمین سے مٹی اٹھائی اور کہا، یہ کیا ہے؟ اس پر سب لوگوں نے کہا کہ یہ مٹی ہے۔ تو اس نے کہا، یہ ترکی کی مٹی ہے۔ اس نے مٹی اپنے سر پر ڈال لی اور کہا کہ جاؤ اس مٹی کی حفاظت کرو۔ بس پھر ان لوگوں نے دشمن کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ کیا میں نے اور آپ نے کبھی سوچا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور قائد اعظم کی کوششوں سے جو یہ ٹکڑا ہمیں ملا ہے، کہیں سے ہمیں مل سکتا ہے؟ اغیار نے دشمنوں کے ساتھ مل کر سازشیں کر کے اور فوجیں مہیا کر کے مسلم اقتدار کا خاتمہ کیا۔ گوروں کے بازو بنے، مسلمانوں کو تعلیم سے بے بہرا کیا، معاشی طور پر کمزور کیا، ان کے مذہب کا مذاق اڑایا، ظلم کیے، قتل و غارت کی، مسلمانوں کو جلا دیا گیا، اور تو اور چرچ بھی پادریوں سمیت جلا دیے گئے۔ اس کے علاوہ چرچ میں جانے والی ہندو لڑکی کو پکڑ کر زندہ جلا دیا۔ یہ سلسلہ آج تک پورے زور و شور سے جاری ہے۔ ہمیں کبھی احساس ہوا ہے کہ ہمیں دولت کرنے کے بعد بھی سازشیں پھر بھی ختم نہیں ہوئیں؟ کبھی پختونوں کا مسئلہ اور کبھی بلوچوں کے ساتھ شاخسانہ زیادتی، افغان بارڈر کے ساتھ درجنوں دہشت گردی کے کیمپوں کے علاوہ ہندوستان میں اینٹی پاکستان سیلز، جعلی ویب سائٹس، پروپیگنڈا مشینری، اور ہر محاذ پر ہماری ہزیمت کا بندوبست کون کر رہا ہے؟ ہم ہیں نہ اپنی سوچ بدل رہے ہیں اور نہ اپنا کردار، نہ ملک کی معیشت ٹھیک کر رہے ہیں، نہ امن و امان بحال کر رہے ہیں، اور نہ دھینگا مشتی بند ہوئی ہے۔ ایک سیاسی دنگل چل رہا ہے جس میں کوئی گروپ بھی شکست تسلیم نہیں کر رہا ہے، بلکہ اگر شکست دینے کی کوشش ہو رہی ہے تو وہ صرف پاکستان ہے۔ استغفر اللہ۔ کیا یہ ملک کا دفاع صرف سیکورٹی فورسز کی ذمہ داری ہے؟ ہمیں بھی اپنا فرض نبھانا چاہیے، کیونکہ پہلا حفاظتی احسار قوم ہوتی ہے۔ مجھے اور آپ کو تھوڑا سا وقت نکال کر اور اپنے اداروں کے مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے ایک قوم بننا پڑے گا اور ایک سوچ رکھنی پڑے گی۔ ہمارے دشمنوں نے ہمیں کبھی بھی نہیں بخشا۔ قدرت اللہ شہاب پر جب پاکستان میں عرصہ حیات تنگ کیا گیا تو وہ ملک چھوڑ کر چلے گئے۔ جلا وطنی کے دوران اسرائیل کے ایک سب سے بڑے یہودی دانشور نے انہیں تل ابیب آنے کی دعوت دی۔ قدرت اللہ شہاب جب اس کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے تو ان کی نظر دیوار پر لگی قائد اعظم کی ایک تصویر پر پڑی۔ یہودی دانشور جیسے ہی چائے لے کر واپس آیا تو انہوں نے یہ کہتے ہوئے اسے جپھی ڈالنے کی کوشش کی کہ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا کہ اسرائیل میں بھی قائد اعظم کے آپ جیسے مداح ہیں۔ اس پر یہودی دانشور نے ہاتھ سے انہیں پرے کرتے ہوئے کہا کہ میں اس کا مداح نہیں ہوں بلکہ اس کا دشمن ہوں، کہ اس نے مسلمانوں کو ایک نیا ملک دیا ہے، ایک نیا جذبہ دیا ہے اور ان میں زندہ رہنے کی خواہش پیدا کی ہے۔ ہم نے اس چیز کو ختم کرنا ہے۔ تصویر میں نے اس لیے لگائی ہے کہ اس کو دیکھ کر مجھے اپنا مشن یاد رہے۔